को कहा गया है। तो फिर अगर ये झूठी थी, अगर ये काबिल कबूल नहीं थी उस वक्त, तो क्यों कुरान करीम ने इस बात की शहादत दी, और क्यों अल्लाह ताला ने इसकी जो है वो निगहबानी का हुक्म दिया। सूरह माइदा 48 नंबर आयत के मुताबिक, 46 नंबर आयत के मुताबिक, कि मैं इसका निगहबान हूं, और वो ना भी निगहबान हो तो खुदा खुद जो है वो इसका निगहबान है, क्योंकि खुदा ने खुद जो है इसकी निगहबानी का जो है वो जिम्मा लिया हुआ है। आपके सहारों की जरूरत नहीं है बाइबल मुकद्दस को किसी और किताब की जरूरत नहीं है, बल्कि बाइबल मुकद्दस एक वाहिद दुनिया की ऐसी किताब है जो कि दुनिया को चेंज करके रख देती है। क्योंकि खुदावंद यस्सु अल मसीह के अलकादर जलाली अजली अब्दी नाम में आप सबों की सलामती हो, जितने मुझे यूट्यूब के जरिए से देखते हैं, जितने जो है वो कमेंट करते हैं, जितने पोस्ट को लाइक और शेयर करते हैं, खुदावंद अब सबके साथ हो। नाज़रीन, एक वीडियो देखें, इसके बाद जो है वो बात करते हैं। बात यह है, देखें कि जब कुरान शरीफ आया है और दीन इस्लाम आया, इसके बाद बाइबल को न पढ़ने की हमारे पास कोई रगबत है कि इसको पढ़ा जाए, मुसलमानों को हुक्म करे तो उसको पढ़ो, या इस पे अमल करो, या इसकी तफसीर करो, या इसके जो अहकाम है उसको जिंदा रखो, या इस नमाजों में इसकी तिलावत क्या करो। इसका तिलावत करना तुम्हारे लिए कोई सवाब रहे, ये इसका कोई हुक्म नहीं है, बल्कि वो एक मनसूख शुदा किताब है, कैंसल्ड किताब है। तो इसका कोई अगर हमारे पास नहीं है तो हमने कुछ खोया नहीं है, क्योंकि उससे बेहतर हमारे पास मौजूद है कुरान मजीद। जी नाज़रीन, आपने वीडियो को देखा, और अल्लाह यारी साहब के साथ साथ तमाम उलमाए दीन, डॉक्टर जाकिर नाइक हो गया, और इस जैसे और जो है जो कि कम इल्म वाले हैं, जिन्होंने शायद कुरान पाक का भी जो है वो ठीक से मुताला नहीं किया, और अपने लेक्चर्स के अंदर, अपने तहरीरों के अंदर जो है ये कहते रहते हैं कि देखिए कि कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ या ना हमें हुक्म हुआ कि इसको मानना चाहिए कि ये अल्लाह का कलाम है या फला फला जो भी चीज़ें हैं। पहली बात नाज़रीन, मैं ये कहना चाहूँगा कि सूरत तौबा और उसकी 82 नंबर आयत, 82 नंबर आयत के अंदर लिखा हुआ आपको मिलेगा कि इनके अंदर आलिम है, इनके अंदर आलिम हैं और आबिद हैं, रबी हैं, मुशाइख हैं, और ये ऐसे लोग हैं जो कि तकब्बर नहीं करते। बिल्कुल ऐसी बात है, सच बात तो ये है कि हमने कभी जो है वो तकब्बर नहीं किया। और इसमें अगर आप सूरह यूनुस और 94 नंबर आयत का मुताला करें, 94 आयत का मुताला करें, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर तुमको किसी बात की कोई समझ नहीं आती या किसी बात में कोई शक व शुबा हो तो अहले किताब वालों से पूछ लो। और आप अगर देखें बाइबल कुरान पाक की ही आयत का मुताला करें, सूरत अल इमरान 113 नंबर आयत का मुताला करें, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सारे अहले किताब बराबर नहीं, बल्कि एक जमायत है जो दीन पर कायम है, जो सारी रात अल्लाह की आयत पढ़ते हैं और सजदा करते हैं। नाज़रीन, देखिए कि बजाय ये कि ये हमसे पूछें, ये अपनी तवीलात जो है वो करना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि वाज़िया तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया था कि तुम इसको मानो, और ये अल्लाह का कलाम है। बेसिकली बाइबल मुकद्दस के अंदर जो है ये लिखा हुआ है, रिटन हुआ है। और अगर आप सूरह अल माइदा और उसकी 47 नंबर आयत का मुताला करें तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि हमारा हुक्म था कि अहले अंजील उस कानून के मुताबिक फैसला करें जो अल्लाह ने इसमें नाजिल किया, और जो लोग अल्लाह के नाजिल करदा कानून के मुताबिक फैसला ना करें वही फासिक हैं। अब देखिए कि यहाँ पर भी जो है आपको यही मिलेगा कि ये अल्लाह का जो है वो कलाम है, और क्योंकि उसके मुताबिक जो है वो फैसला किया करें। अगर आप सूरह अल बकरा और उसकी 285 नंबर आयत 285 आयत का मुताला करें तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा, रसूल उस हदायत पर ईमान लाया है। अब देखिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इस पर अमल ले आया था और ले आए थे, लेकिन हमारे जो ऐसे जो कि जिनको कुरान पाक भी पढ़ने का ढंग नहीं है और उल्टा मसीहत के ऊपर जो है वो आए दिन एलिगेशन लगाया जाता है, वो बातें करते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी इस बाइबल मुकद्दस के ऊपर जो हमारे आज हाथों में है कभी भी जो है वो नहीं इल्ज़ाम लगाया। अब देखिए कि लिखा हुआ है कि जो उसके रब की तरफ से उस पर नाजिल हुई है, और जो लोग इस रसूल के मानने वाले हैं,
اب دیکھیے کہ جو لوگ اس رسول کے ماننے والے ہیں، مطلب کہ موجودہ جو مسلمان ہیں جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، انہوں نے بھی اس ہدایت کو دل سے تسلیم کر لیا ہے۔ یہ سب اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں کو مانتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ یہاں پر رسولوں کو بھی مانتے ہیں، کتابوں کو بھی مانتے ہیں، اور ان کا یہ قول ہے کہ ہم اللہ کے رسولوں کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کرتے۔ یہاں پر قرآن کریم کے اندر واضح طور پر یہ حکم موجود ہے کہ یہ ایک دوسرے کو الگ کرنا ہی نہیں ہے۔ آپ نے، ہم نے حکم سنا اور اطاعت قبول کی۔ اب دیکھیے یہاں پر یہ حکم نہیں ہے تو اور کیا یہاں پر چیز موجود ہے؟ ہم تجھ سے خطا بخشی کے طالب ہیں اور ہمیں تیری ہی طرف پلٹنا ہے۔ اب دیکھیے کہ یہاں پر جو ہے وہ تیری ہی طرف جو ہے وہ پلٹنا ہے، یہاں پر صاف طور پر آپ کو یہی ملے گا۔ اب اس تعلیم کو ماننے کا بھی حکم جو ہے وہ قرآن کریم کے اندر جو ہے وہ واضح طور پر ہے۔ اگر آپ ناظرین سورۃ ال عمران اور اس کی 84 آیت کا مطالعہ کریں تو یہاں پر آپ کو ملے گا، اے نبی کہو کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اس تعلیم کو مانتے ہیں جو ہم پر نازل کی گئی ہے، ان تعلیمات کو بھی مانتے ہیں جو ابراہیم، اب دیکھیے، ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور اولاد یعقوب پر نازل ہوئی تھیں۔ اب اولاد یعقوب ہم سے پوچھو کہ ہم بتائیں گے کہ وہ ان کے بیٹے کون تھے، اور ان ہدایات پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو موسیٰ اور عیسیٰ اور دوسرے پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی، ہم ان کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم اللہ کے تابع فرما ہیں۔ اب دیکھیے کہ فرق نہیں کرتے، لیکن آج کے مسلمان جو ہیں وہ فرق کرتے ہیں۔ میں ان کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ قرآن پاک کا مطالعہ کیجئے گا۔ یہ تفاسیر جو نا اپنے دماغ سے یہ کیڑا ہٹا کے نا کہ یہ بدل گئی ہے، یہ ایسی ہو گئی ہے، وہ ہو گئی ہے، خدا کا خالص کلام ہے۔ یہ ایک ایسا کلام ہے جو کہ سونے اور چاندی سے بھی جو ہے اتم ہے، ہیرے کی نوک سے اس کلام کو لکھا گیا ہے۔ اس کے اندر ہدایت ہے، اس کے اندر نور ہے، اس کے اندر چمک ہے، اس کے اندر وہ روشنی ہے جو کہ آپ کو روشن کر سکتی ہے، جو کہ آپ کے خیالات کو دور کر سکتی ہے، جو کہ آپ کے وہام کو دور کر سکتی ہے، جو کہ آپ کی جو ٹینشنز ہیں وہ دور کر سکتی ہے، جو کہ آپ کے جو پریشانی ہے اس کو ختم کر سکتی ہے۔ تو پھر آپ کس طرح بول سکتے ہیں کہ یہ بدلا ہوا کلام ہے؟ بلکہ یہ بدلا ہوا کلام نہیں ہے، بلکہ یہ زندگیاں بدلنے والا کلام ہے۔ یہ آپ کی زندگی کو چینج کر دے گا۔ تو آپ کہتے ہیں کہ یہ بدلی ہوئی ہے، جس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ نور ہے، یہ ہدایت ہے، یہ جو ہے اس کو 10 خطابات جو ہے وہ دیے گئے ہیں۔ سلطان المبین اس کو کہا گیا ہے، الضیاء اس کو کہا گیا ہے، الکتاب اس کو کیا کہا گیا ہے، الذکر اس کو کہا گیا ہے، اور بہت ساری ایسے اور ٹائٹل اس کو دیے گئے ہیں، فرقان اس کو کہا گیا ہے۔ تو پھر اگر یہ جھوٹی تھی، اگر یہ قابل قبول نہیں تھی اس وقت، تو کیوں قرآن کریم نے اس بات کی شہادت دی، اور کیوں اللہ تعالیٰ نے اس کی جو ہے وہ نگہبانی کا حکم دیا؟ سورہ مائدہ 48 نمبر آیت کے مطابق، 46 نمبر آیت کے مطابق، کہ میں اس کا نگہبان ہوں، اور وہ نہ بھی نگہبان ہو تو خدا خود جو ہے وہ اس کا نگہبان ہے، کیونکہ خدا نے خود جو ہے اس کے نگہبانی کا جو ہے وہ ذمہ لیا ہوا ہے۔ آپ کے سہاروں کی ضرورت نہیں ہے بائبل مقدس کو، بائبل مقدس کو کسی اور کتاب کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ بائبل مقدس ایک واحد دنیا کی ایسی کتاب ہے جو کہ دنیا کو چینج کر کے رکھ دیتی ہے، کیونکہ یہ الوہیم کا کلام ہے، کیونکہ یہ یہوہ کا کلام ہے، یہ یہوہ نسی کا کلام ہے۔ یہ کوئی عام کلام نہیں ہے، بلکہ یہ سپیریئر ہے، بلکہ یہ گولڈ سے بھی زیادہ اتم ہے، سونے چاندی سے لکھا ہوا ہے۔ زبور کے اندر آیت لکھی ہوئی ہے کہ بھٹی میں جو چاندی نا 7 بار تائی گئی نا، اس سے بھی یہ اتم ہے، 7 بار تائی گئی اور پھر اس کو صاف کیا گیا۔ تو اولام اس کے اندر ایک لفظ استعمال ہوا ہے، ابد تک، فور ایور کے لیے ذمہ داری لی گئی ہے۔ گھاس سوکھ جائے گی، پھول کو ملاتا ہے، لیکن میرے خدا کا کلام ابد تک جو ہے وہ زندہ رہے گا۔